अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल है नमाज के जरिए। सबक है हमारा 2A। आपको पता है दो पार्ट होते हैं, एक ए और एक बी। मैं आप सबको खुश आमदीद, जज़ाकुमुल्लाह खैर। आज के सबक में इंशाल्लाह हम जो हिस्सा अव्वल है उसके अंदर सूरह फातिहा, बिस्मिल्लाह और 2 आयात, यानी कि टोटल 3 आयात तफसील के साथ इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। और ग्रामर में इसमें मारफा, इसमें नकरा, इसम, पहले तो इसम होगा, फिर उसको हम बताएंगे कि मारफा कौन सा है, नकरा कौन सा है, खास कैसे बनता है, आम कैसे बनता है, जमा कैसे बनती है अरबी के अंदर, बहुत ही आसान तरीके से। ठीक है, बिल्कुल आसान तरीके से इंशाल्लाह लेकर चलेंगे। तो आप लोगों ने गूगल क्विज जो मैंने पहला दिया था वो उम्मीद है कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो कर लें। वैसे जब ये सेकंड गूगल क्विज आता है तो उसको पहले को हम बंद कर देंगे, लेकिन चलो 1-2 दिन दे दें क्योंकि बाज़ लोगों ने बाद में ज्वाइन किया था। ठीक है, इस चीज़ का ज़रा काइंडली ख्याल रखिए क्योंकि हमने इसके अंदर टाइम 1 वीक का टाइम का ड्यूरेशन होगा। 1 वीक के बाद हम इसको बंद कर दिया जाएंगे। अब आप लोगों ने चैट बॉक्स में लिखना है, जो हमने थोड़ा सा पीछे पढ़ा था उसको हमने थोड़ा सा रिवाइज करना है। ठीक है जी, इसको आपने सिर्फ क्या करना है, चैट बॉक्स के अंदर आपने इंशाल्लाह इसको आंसर देने हैं जी। इस कोर्स में यानी कि जो हम स्टार्ट किया, आओ कुरान समझे, आओ कुरान और नमाज समझे कि मकासद कितने, 2, 5, 6, 3, 6। जी जरा काइंडली चैट बॉक्स में जल्दी से लिखना स्टार्ट करते हैं, कितने मकासद से। अभी तक एक भी मेरे पास नहीं आंसर आया। जी क्या बात, चैट बॉक्स में लिखा नहीं जा रहा है, क्या इशू आ रहे हैं? चैट बॉक्स कम्युनिकेट, जी अब लिखें जी, अब लिखा जाएगा। गुड हो गए, चलें ठीक है जी, जज़ाकल्लाह। 6 जी, तर्जमा आउज़ू, एक से ज़्यादा जवाब है इसमें। ये आउज़ू इंशाल्लाह क्यों 2 जवाब हैं, ये इंशाल्लाह नेक्स्ट थोड़ा सा आगे चलेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसके असल में इशारे होते हैं, जो पहले कर चुके हैं उनको थोड़ा सा इसका आइडिया है। दो दो जो इसके आंसर है। मैं अपना में आता हूँ, मैं अपना मांगूंगा। जी, मिन मिन का मायने क्या है? थोड़ा सा आप लोग इसको कर चुके हैं, आपको आता है से, जज़ाकल्लाह जी। बस वो लिख दें आज का सबक। ठीक है जी, बस अब चैट बॉक्स में थोड़ी देर के लिए रुकते हैं। सूरह फातिहा, इसके हम आयात 1 से लेके 3 तक इंशाल्लाह इसको पढ़ेंगे। और इसी तरह ग्रामर में हुआ मुस्लिम हम मुस्लिम में थोड़ा सा पढ़ चुके हैं। इसके अंदर मैंने बता चुका हूँ कि वाहिद जमा भी पढ़ेंगे इसके अंदर के जमा ग्राम अरबी में कैसे बनती है। अस्मा इसम को इंशाल्लाह पढ़ेंगे, खास इसम क्या होता है, आम इसम क्या होता है। इस सबक में हमने टोटल इंशाल्लाह 15 अल्फाज सीखने। आज के सबक में हमने सिर्फ और सिर्फ 15 वर्ड नए सीखने हैं। और ये कुरान पाक के अंदर कितनी बार आएंगे? तकरीबन 1400 बार, 1390 बार आएंगे। देखिए कितने खुशी की बात है, 15 अल्फाज सीखने हमने, और कितने ज्यादा कितने बार ये जाएंगे। और आज इंशाल्लाह हम 2 सबक पढ़ चुके हैं, पहले में हमने 12 किए थे, आज 15 करेंगे। टोटल हमारे 27 अल्फाज हो जाएंगे। 27 अल्फाज हम सीखेंगे जो कुरान पाक के अंदर 8638 बार है। और हमारी ये जो बैटरी है ये इंशाल्लाह देखिए कहाँ तक चार्ज हो जाएगी। तो आज हम लेते हैं सूरह फातिहा का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, तारुफ। ये क्या है, सबसे पहली कुरान पाक जब हम खोलते हैं सबसे पहले आपको मुकम्मल सूरह एक नजर आती है। ठीक है जी, ये इतनी अहम, इतनी इम्पोर्टेंट है, इसको थोड़ा सा जहन में रखें कि हर नमाज की हर रकत में आपने पढ़ने का हुक्म है। लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस का कहाँ से आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये हर रकत के अंदर नमाज की उसके हर रकत में पढ़ने का हुक्म दिया गया, इतनी इसकी इम्पोर्टेंट है। हम देखें दिन में कितनी दफा पढ़ते हैं हर रकत में जो पढ़नी। अब तावुज़ हम पढ़ चुके हैं, और सूरह फातिहा
آج انشاءاللہ تھوڑا سا اس کو اسٹارٹ کر رہے ہیں. یہ ان دونوں کو اگر ملا لیں تو قرآن پاک کے اندر 9000 بار یہ الفاظ آتا ہے تقریباً ہر لائن میں. ابھی اب دیکھیں یہ ایک صفحہ ہم نے لیا ہے, اس کے اندر آپ کو دیکھیں جو ریڈ نظر آ رہی ہے سورہ فاتحہ کے الفاظ ہیں. ٹھیک ہے جی, کوئی ایسی لائن نہیں ہے جس کے اندر کوئی ہمیں اس کے اندر ورڈ نہ ہو. یہ دکھانے کا مقصد پرپز یہ ہے تاکہ آپ کو شوق لگن پیدا ہو کہ ہم نے سورہ فاتحہ کو اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ دیکھیں قرآن پاک کے اندر ہر لائن میں تقریباً یہ الفاظ آ رہے ہوں گے. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا, یہاں پہ ایک چھوٹا سا کویشچن ہے, ہینڈ ریز کوئی کر سکتا ہے, کوئی حافظ قاری کوئی ہے ہماری اس کلاس کے اندر, وہ ہینڈ ریز کریں کائنڈلی. میرب, طیبہ, نور, ماشاء اللہ. تو سسٹر میرب آپ کو میں انمیوٹ کر رہا ہوں, آپ یہ پھر پڑھ دیجئے نا. ویسے تو میں نے اس کی ساؤنڈ بھی تھی لیکن چلے آپ کو میں انمیوٹ کر رہا ہوں, آپ اس کو تھوڑا سا پڑھیں. آپ فنگر لگائیں, آپ کو انمیوٹ ہو جائیں گی. جی وہ مجھے یہ کہنا تھا کہ مجھے نا اردو ٹھیک سے پڑھنے نہیں آتی, تو یہ مجھے نا وہ تھا کہ پھر میں کیسے لے پاؤں گی کلاسز. یہ بیٹا بعد میں, ابھی آپ کو نہیں آ رہی ہے, بعد کی باتیں. جی طیبہ نور, آپ اگر اس کو پڑھیں سسٹر طیبہ نور, یہ کویشچن آپ کے اینڈ میں ہوگا. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم. جزاک اللہ سسٹر, جزاک اللہ جی. اچھا, اب اس کا ہم انشاءاللہ ورڈ بائی ورڈ ترجمہ لیں گے. ٹھیک ہے جی, ایک ایک چیز کو ہم اس کو سیکھیں گے, ہم کس طریقے سے سیکھتے ہیں. جیسے کہ تعوذ کو ہم نے سیکھا تھا, آج ہم بسم اللہ کو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ نام سے, کس کے, اللہ کے. الرحمن بہت مہربان, رحیم رحم کرنے والا ہے. ٹھیک ہے جی. تو بسم اللہ کے میں نے پہلے بھی جس طرح بتایا تھا, اس کے دو ٹکڑے ہیں, بی اور اسم. آپ نے یاد رکھنا ہے بسم اللہ سے بی کا مطلب ہوتا ہے سے, اور اسم آپ کو پتہ ہے نام, کسی کا بھی نام. جیسے اسم سے ہم جمع اس کی بنائیں گے تو اسماء بنیں گی. یہ قرآن پاک میں 39 بار آیا ہوا ہے. اسی طرح ہم اللہ تعالیٰ کے نام کو دیکھتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں اسماء الحسنہ, اللہ کے بہترین نام. ہم کسی سے پوچھتے ہیں آپ کا اس نام کیا ہے, آپ کا اسم کیا ہے, یہ اردو کے اندر بھی ورڈ استعمال ہوتا ہے. جو اردو بولتے ہیں, تھوڑا بہت سمجھتے ہیں, دیکھیے ہمارے لیے بہت آسان ہے. ٹھیک ہے, جو انگلش دان ہیں ان کے لیے تھوڑی سی پرابلم ہو سکتی ہے, اور لینگویج والوں کو پرابلم ہو سکتی ہے. اسم اردو میں بھی نام ہوتا ہے, ہم پوچھتے ہیں جی آپ کا اسم گرامی کیا ہے, آپ کا اسم شریف کیا ہے, ہم اس کو کیا کہتے ہیں, نام. بی کا مطلب ہو گیا سے. آگے اللہ, آپ کو پتہ ہے اللہ. اب آگے ہے رحمان. رحمان اس طرح کے عربی الفاظ میں کیا ہوتا ہے, جوش, جذبہ ہوتا ہے. جیسے غضبان, شدید غصے والا. رحمان, شدید رحم کرنے والا, بہت زیادہ رحم کرنے والا. اسی طرح اور بھی کوئی الفاظ ہوں گے جیسے عرفان. ٹھیک ہے, عرفان, اس کے اندر بھی جو شدت کا معنی پایا جائے گا. اور اس طرح کوئی نام اور کوئی ہو سکتا ہے, میں کلاس میں اگر دیکھوں. ٹھیک ہے جی, اس طرح کے نام جو ہوں گے اس کے اندر کیا پائی جائے گی, شدت پائی جائے گی. ٹھیک ہو گیا جی. پرجوش رحمت. آپ نے یہ سوچنا ہے کہ رحمان یہ سمپل تھا نہیں کہہ دینا بہت رحم کرنے والا, نہیں, بہت زیادہ انسٹینسٹی مرسیفل, بہت زیادہ رحمت کرنے والا. اسی طرح یہ رحیم. رحیم کے اندر تسلسل ہے, مسلسل یعنی کہ رحم کرنے والا. اس کے اندر جوش ہے, اس کے اندر تسلسل ہے, مسلسل. جیسے جمیل, خوبصورت, جو کل صورت ہے وہ نہیں, جو ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا. کریم, اچھے اخلاق والا. کریم کون ہے, جو تھا اور ہے اور رہے گا بھی, یعنی کہ کریم اچھے اخلاق والا کل بھی تھا, آج بھی, اور انشاءاللہ آگے بھی رہے گا. یہ نہیں کہ کل گالیاں دے رہا تھا, بکواس کر رہا تھا وہ. اب اس کے اندر کیا ہے, اس اینڈ کے اندر جو ہے, ٹھیک ہے, سیکنڈ ورڈ کے اندر زیر ہوتی ہے اور یہ ہوتی ہے نا, جیسے جمیل, کریم, رحیم, اے کے نیچے زیر میم. ایسے جو الفاظ ہوں گے اس کے اندر تسلسل پایا جائے گا.
ٹھیک ہے, یہ ذرا تھوڑا سا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اور بھی کوئی نام آپ کو اس طرح کے نظر آئیں گے, اس کے اندر کیا ہوگا, اس کے نام کے ساتھ رحم کرنے والا, اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. مسلسل کنٹینیو رحم کر رہا ہے, رحمان شدت سے مہربان. ٹھیک ہو گیا جی. دیکھیں مسلسل رحم کرنے والا. اب جو رحیم ہے اس کو 115 بار قرآن پاک ہے کنٹینیو, اس کے اندر کنٹینیوٹی میں. اب اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے, رحمت کے جوش کو تسلسل سے ضرب دینی ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, جوش کو یعنی کہ مسلسل تسلسل کے ساتھ ضرب دینی ہے. پھر آپ کو ہوگا کہ اچھا اتنی رحمت, یعنی کہ آپ کو یہ ہوگا کہ مسلسل جیسے موسلادھار بارش ہو رہی ہوتی ہے, اسی طرح رحمت کی موسلادھار بارش ہو رہی ہے. اب اسی تصور کے ساتھ جو کہ ہم نے پچھلی کلاس میں پڑھا تھا, تو آپ نے اس تصور کے ساتھ اب اس کو بسم اللہ کو پڑھا کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. پھر اسی کے لیے آپ نے دعا بھی کرنی ہے, اپنا احتساب کرنا ہے, پھر پلان بنانا ہے, پھر تبلیغ کرنی ہے. ٹھیک ہے. اب اس سے ہم تھوڑے سے اسباق لیتے ہیں. اسباق, رحمت والا جو ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھنے والا. اللہ تعالیٰ کیا ہے جی, رحم کرنے والا ہے, رحمت والا, تو کیا ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھتے ہیں. اللہ کی رحمت کو محسوس کیجئے, تصور کیجئے, محسوس کیجئے. اس نے کیا کیا, ہم کو پیدا کیا, آنکھ, کان, دماغ, ہاتھ, پیر دیے. دیکھیے کتنی بڑی نعمت ہے. کوئی ایک نعمت کیا میں کہتا ہوں, ایک انگلی کی بھی نعمت اگر نہ ہونا تو آپ محسوس کیجئے گا, آپ سے کوئی چیز پکڑی نہیں جائے گی. یہ تھمب ہے, اس کا کتنا بڑا وہ ہے, رول ہے. اس طرح پاؤں ہے, اللہ نہ کرے کسی کے پاؤں کی ایک انگلی بھی کٹے, کوئی مسئلہ بن جائے, تو دیکھیں پھر آپ کو فیل ہوگا. یہ جو اللہ تعالیٰ نے چیزیں ہمیں دی ہوئی ہیں, اس کا ہمیں بار بار شکر بھی ادا کرنی چاہیے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں رشتے دیے ہیں, ماں باپ کا, بہن بھائی کا, ٹھیک ہے, دوست دیے ہیں, زمین دی ہے, آسمان دی ہے, پانی پینے کے لیے پانی, اور طرح طرح کے کھانوں کا انتظام کیا. تو اس کو آپ نے محسوس کرنا ہے. اب آپ نے پہلی عادت تعاون سے سیکھی تھی, سیفٹی کی. اب بسم اللہ سے دوسری عادت ہم نے سیکھنی ہے کہ ہر کام جو بھی آپ نے چھوٹے سے چھوٹا کام بھی کرنا ہے, پانی پینا ہے, کھانا کھانا ہے, کوئی کام کرنے لگے بسم اللہ پڑھیے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے اپنی ہیبٹ بنا لینی ہے, عادت بنا لینی ہے کہ جو بھی کام کرنا ہے آپ نے بسم اللہ پڑھ لینا. اس کو تسمیہ بھی بولتے ہیں, تسمیہ کہہ لیں, بسم اللہ کہہ لیں. اور اپنے اندر اعتماد اور یقین رکھنا ہے کہ رحمان اور رحیم آپ کے ساتھ ہے. اللہ جو ہے وہ اتنا رحمان اور رحیم ہے جو کہ آپ کے ساتھ ہے, وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا. ہم اللہ کی جتنی صفات پر غور کریں گے اور ان پر یقین کریں گے, اتنا ہی بسم اللہ پڑھنے کا اثر زیادہ. آپ تصور کیجیے, آپ بسم اللہ پڑھتے ہیں, بس وہ جیسے ایک مائنڈ میں بسم اللہ, کبھی نہیں ہم نے سوچا ہم کیا پڑھ رہے ہیں, اللہ کے نام سے شروع کر رہے ہیں. کون اللہ, جو بہت مہربان رحم کرنے والا ہے. اس تصور کے ساتھ, اس احساس کے ساتھ آپ انشاءاللہ نیکسٹ اس کو پڑھیں گے. اور جب بھی آپ کو خوشی ملے, کسی آزمائش میں ہوں, یہ گمان مت رکھیے گا. خوشی کے موقع پر اللہ کو مت بولیے, آزمائش کے موقع پر اللہ سے ہمیشہ اچھا گمان رکھیے. اور اس نے یہ آزمائش میری اپنی بلائی کے لیے رکھی ہے. اب اس سے تھرڈ عادت, بسم اللہ سے تیسری عادت, اللہ کے بارے میں آپ نے کیا رکھنا ہے, پازیٹیو تھنکنگ, اچھا گمان رکھنا ہے. کیوں؟ وہ رحمان ہے, وہ رحیم ہے, بے حساب رحمت والا ہے. یعنی وہ ہر قسم کی ضرورت محبت سے ہمارا خیال رکھتا ہے اور ان کو پورا بھی کرتا ہے. اس شوق, اس جذبے کے ساتھ, اس پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ آپ نے تیسری عادت کو رکھنا ہے کہ اللہ ہمیشہ میرے ساتھ ہے, رحیم ہے, رحمت والا ہے. اب کیا ہوگا, اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھنے کے کئی فائدے ہوں گے. مثلا زندگی میں سکون, خوشی, کامیابی, صحت, اطمینان, بہتر تعلقات وغیرہ. اور یہ مغرب کے پازیٹیو تھنکنگ سے کئی گنا بہتر ہے. جو مغرب میں محض ہلکی سی پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں, اس تھنکنگ کے ساتھ, اس جو وہ تھوڑی سی مغرب والے کر رہتے ہیں, اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے. اب اس احساس کے ساتھ آپ پریکٹس کیجئے. میں پڑھتا ہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ نام سے اللہ کے جو بہت مہربان رحم کرنے والا ہے. ایک دفعہ آپ اس کو پڑھ لیجئے.
جی جزاک اللہ جی. اب آگے چلتے ہیں. اب پھر آپ میں چیٹ باکس اوپن کر لیجئے. اب چیٹ باکس میں لکھ لیجئے. ابھی ہم نے اس کو ریوائز کیا ہے. رحمان. جی گڈ ہو گیا جی, جزاک اللہ. رحیم. جی مسلسل رحم کرنے والا, جزاک اللہ جی. الرحمن عادت ہم نے کیا سیکھی ہے؟ جی ماشاء اللہ. فرحت دیبا, انعام اللہ, ماشاء اللہ بردر. وہ اتنی سپیڈ سے نام آ رہے میں. نادیہ اشرف بھی ماشاء اللہ. خدا ماشاء اللہ جی, اللہ کے بارے میں. جی بسم اللہ کا اثر ہم میں محسوس ہوگا. زور سے کہیں گے, سارے زور سے. سی, جب ہم اللہ کی صفات کے بارے میں بہترین علم ہوگا. ٹھیک ہو گیا جی. جی مثبت سوچ رکھنے میں مدد کرتا ہے. کون سا فکرہ ہے جی؟ کون سا فکرہ دوسروں سے اللہ کے پازیٹیو تھنکنگ. جی ماشاء اللہ جی, سارے گڈ, زبردست جی, جزاک اللہ جی. جی دل کی گہرائی سے اللہ کی تعریف بیان کرنے کے لیے مجھے کیا کرنا ہو؟ ایک سے زیادہ برحال جواب ہے. ہاں اس طرح اے بی سی اس طرح لکھ رہے ہیں. فرحت دیبا ماشاء اللہ. بی سی برادر نام اللہ لکھ رہے ہیں. جی تین ہے. اللہ کی صفات, اللہ کی صفات. مخلوق پر غور کرنا ہے, مخلوق کے بارے میں بات کرنی ہے, مخلوق کے. جی جزاک اللہ جی. اب نیکسٹ اس پہ چلتے ہیں آیا مبارکہ پہ. جی الحمدللہ رب العالمین. الحمد تمام تعریفیں اور شکر, للہ اللہ کے لیے ہیں. رب رب ہے, ربی یعنی عالمین تمام جہانوں کا. اب اس کو تھوڑا سا آپ نے, اب الحمد جو ہے اس میں کیا ہے, تمام تعریفیں ہیں اور شکر ہے. اس کے دو میننگز آ رہے ہیں, تمام تعریفیں اور شکر. للہ کے اس کے دو ٹکڑے ہیں. لی لیے, اس کے اللہ کے. جہاں پہ لی آ جائے گا اس کا کیا مطلب ہے؟ لیے. رب, رب کون ہے؟ پرورش کرنے والا, پالنے والا. یعنی کہ ذرے ذرے کو, کروڑوں خلیوں کو پالنے والا ہے. یعنی کہ ایک ذرے کو جو پال رہا ہے وہ بھی اللہ ہے. پل پل پالنے والا, آکسیجن پلانے والا. اب یہاں پہ ابھی ریسنٹلی آپ کو پتہ ہے 2 سال پہلے کووڈ گزرا ہے. کتنی مشکل تھی آکسیجن کی, سلنڈرز ختم ہو گئے تھے, اتنے مہنگے مہنگے سلنڈرز تھے. آپ اللہ دیکھیں ہمیں فری میں آکسیجن کھلا رہے ہیں, فری میں آکسیجن دے رہے ہیں. آپ ایک رات کا امیجن کریں کتنے ہاسپٹل والوں نے پیسے لیے جن کو آکسیجن پہ لوگ تھے. اللہ تعالیٰ ہمیں کیا فری دے رہے ہیں. یہی تصور کر لیجیے کہ کتنا بہترین ہمارا رب ہے. ٹھیک ہے جی, اس کو اور ہم تھوڑا سا فیل کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. رب کے معنی جو اللہ بندوں کے لیے کرتا ہے, ربوبیت, مالک ہے وہ, پروردگار ہے, پروردگار پالنے والا ہے, حاجت روا ہے, ضرورتوں کو پوری کرنے والا ہے, صحت, موت, زندگی, سب نعمتیں دینے والا ہے. جب ہم مشکل میں پھنس جاتے ہیں تو نکالنے والا بھی وہی ہے, بے شک وہی نکالنے والا ہے. تمام کائنات ہمارے لیے بنانے والا ہے, اولاد دینے والا ہے, رزق دینے والا ہے, کھانا دینے والا ہے, بہترین رزاق ہے. ٹھیک ہے, وہ کون ہے؟ وہ ہمارا رب ہے. آگے آگے جی, عالمین. یہ کیا ہے؟ عالم کی جمع ہے. یہ انشاءاللہ آج ہم پڑھیں گے. عالم, عالمین, یا اکثر ہم اردو میں بھی ہے عالم انسان, عالم حیوانات, عالم ملائکہ, عالم جنات, یہ ورڈ یوز کر رہے ہوتے ہیں. یہ قرآن پاک میں 73 ٹائم آیا ہوا ہے. ایک ورڈ آپ نے سیکھ لیا, تمام جہانوں کا عالم, عالمین اس کی جمع ہے, تو یہ ہم نے کتنے 73 ٹائم آنے والے الفاظ. اب پھر وہی تصور کے ساتھ اس کو اپنے محسوس کرنا ہے, پھر آپ نے اس کی دعا کرنی ہے, اتصاف لین اور تبلیغ کرنی ہے. اس سے اب ہم لیں گے اسباب.
اس کو تھوڑا سا اور بریفلی دیکھیں گے. حمد کے معنی ہے تعریف کی. پہلا میننگ تعریف لے رہے ہیں, پھر انشاءاللہ شکر کو پڑھتے ہیں. تعریف کیا ہے؟ تعریف ہے دل سے. ہمارے دل سے جو بات نکلے گی وہ اس کی اللہ کی تعریف ہوگی. ویسے اوپر سے تعریف نہیں ہوتی, تعریف ہمیشہ کس سے ہوتی ہے؟ دل سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. تعریف دل سے کرنا ہو تو رب العالمین پر آپ نے غور کرنا, کس طرح وہ ہر پل کروڑوں مخلوقات میں سے ہر ایک کی پرورش کر رہا ہے. پرورش کا اس نے کیا کیا؟ سامان مہیا کرتا ہے. یعنی جتنا آپ اس کائنات پر غور کریں گے, سائنس پڑھیں گے, دل سے اللہ کی تعریف نکلے. ٹھیک ہے جی. اس سے ہم نے ایک اور عادت سیکھنی ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے, خوب علم حاصل کرنا ہے تاکہ دل سے اللہ کے تعریف نکلے. دل سے ہم کیا چاہیے, ٹھیک ہے جی, تبھی ہم شکر ادا کر سکیں گے دل سے, جب ہمیں معلوم ہوگا. ہم نے کیا کرنا ہے, احتساب اس سے کیا کرنا ہے. میں کتنی دفعہ دنیا کی چیزوں سے, لوگوں سے متاثر ہو کر الحمدللہ کہنا بھول جاتا ہوں. یہ آپ نے احتساب کرنا ہے. اگر آپ کرتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے. کوئی بھی چیز دیکھیں الحمدللہ کہیں, سبحان اللہ کہیں. ٹھیک ہے, تو اس سے ہم نے کیا کرنا ہے, یہ عادت نمبر ہماری 4 ہے. خوب علم ہم نے حاصل کرنا ہے, سیکھنا ہے. دوسرا کیا ہے جی, معنی شکر کی. دوسرا معنی کیا ہے؟ شکر. ہم نے شکر بھی ادا کرنا. کس کا؟ اللہ تعالیٰ کے احسانات کا. جب ہم دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ چیز مجھے دے دیا, ہم کبھی نہیں کہتے شکر الحمدللہ. کھانا کھا کر ہم نہیں کہتے, کوئی چیز مل جاتی تب ہم شکر نہیں کرتے, وہ ہم اپنا حق سمجھ رہے ہوتے ہیں. اللہ کے احسانات کو یاد کرتے ہوئے اس کا بار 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 شکر ادا کرنا. ٹھیک ہے جی. اس تصور احساس دعا کے ساتھ پریکٹس کیجیے. الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے ہیں, رب ہے تمام جہان. علم سکھائیے, جو آپ کے ساتھ بیٹھا اس کو بتائیے, دوسروں کو بتائیے. تو ایک دفعہ بھی آپ اس کو پڑھ لیں. اب آپ کو پتا ہے جب ہم تھوڑا سا سبق پڑھ لیتے ہیں تو پھر نیکسٹ آپ کی باری ہوتی ہے. اب ہم نے تھوڑے سے اس کے اندر جو ابھی پڑھا ہے اس میں سے کویشچن تھوڑے سے بنائے ہوتے ہیں تاکہ آپ کو ریویژن. الحمد کا میں نے 2 کون سی؟ سی تمام تعریفیں. اور ماشاء اللہ فرادیبہ سب سے پہلے جی. جی بردر انعام اللہ, نائلہ جی, گڈ جی, جزاک اللہ جی. پھر آ گیا وللہ. وا کا مطلب ہوتا ہے اور, آگے للہ ہم پڑھ چکے ہیں, خیر ساروں کے ساتھ واو ہے. جزاک اللہ جی, سب بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہے اور اللہ کے لیے جی, گڈ. اس کا مطلب میں سمجھا رہا ہوں, آپ کو سمجھ آ رہی ہے. اگر آپ کے آنسر غلط ہوں گے تو مجھے یہ ہوگا کہ شاید میں صحیح نہیں سمجھا رہا. الحمدللہ رب العالمین سے ہم کتنی عادات سیکھتے ہیں. اللہ کی تعریف کرنا, اللہ کی مخلوق پر غور کرنا, یہ پوری اس فکرے سے. اللہ کا شکر ادا کرنا, اس کا خیال رکھنے پر غور کرنا. مصوری ٹھیک ہے جی, یہ ساری ہے. اب اگلی آیت آ جاتے جی, الرحمن الرحیم. یہ ویسے ہم پڑھ چکے ہیں پہلے, الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے, بسم اللہ میں ہم پڑھ چکے ہیں, بس اس کو ہم تھوڑا سا یہاں پہ ٹچ دیں گے دوبارہ سے. وہی بسم اللہ میں ہم نے پڑھا تھا الرحمن الرحیم. رحمت کا مطلب ہے محبت کے ساتھ کسی کا خوب خیال رکھنا, اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا. دیکھیے اللہ کس طرح ہم پر مسلسل رحم کر رہا ہے. صرف ایک مثال دیجیے, مثلا موسموں کو لانے کے لیے اللہ اس زمین کی طرف اطراف میں 1 سیکنڈ میں تقریباً 30 کلومیٹر کی رفتار سے ہماری یہ زمین گھوم رہی ہے, مگر ہم کو ذرا سا بھی دھچکا نہیں لگتا. ٹھیک ہے جی, ورنہ زلزلوں سے اگر دھچکے لگیں تو ساری زمین کیا ہو جائے گی, ٹوٹ ٹوٹ کا شکار ہو جائے گی. دیکھیے کتنی زبردست بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. تو آج اس وقت یا اس نماز کے بعد ہم نے پہلے شب پڑھ لی ہے, جس میں آپ نے پڑھا گھر آفس بازار جانے کے بعد دوسروں پر رحم کیجیے. یہ ذہن میں رکھیے کہ ہم نے کیا کرنا ہے, دوسروں پر رحم کرنا ہے, یعنی ان کا محبت کے ساتھ خیال رکھیے. تو یہ ہم نے کیا ہوئی 6 عادت ہوئی ہماری. ٹھیک ہے جی, تو اس تصور احساس کے ساتھ پریکٹس کیجیے. الرحمن
रहीम, बहुत मेहरबान रहम करने वाला। ये कितना लंबा मैसेज, चलें अमन फरूकी साहब बाद में आप, ठीक है जी। अब ये नेक्स्ट चैट बॉक्स में आप थोड़ा सा इसको लिख लीजिए, बता दीजिए, ठीक है जी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाए। जी, रहम नहीं किया जाए किसकी तरफ से? अल्लाह की तरफ से। जी जज़ाकल्लाह। आज का हमारा जो ए पार्ट था, ए लेसन था, यहाँ पे माशाल्लाह फिनिश हो गया। अब हम इंशाल्लाह पार्ट बी की तरफ जाएंगे। तो अभी अगर किसी का कोई इस रेफरेंस से कोई सवाल है जो अभी हमने पढ़ा है तो आप कर सकते हैं। एनी ब्रदर, एनी सिस्टर, हैंड रेज करें। जी सिस्टर मीरब, जी सिस्टर मीरब, आप अनम्यूट करें अपने आप को। जी सिस्टर। जी मैं पूछ रही थी कि जो हम लोग पढ़ते हैं तो उसका जैसे आज भी होमवर्क होगा, मतलब हमेशा होमवर्क होता है? जी जी, आज 2 क्लास के बाद एक होमवर्क होता है। ओ, आज की तो क्लास फिर होगी, मैं कल की कल क्लास होगी, फिर नहीं। आपको होमवर्क मिल जाएगा। ओ, ओके। ठीक है बेटा। जी सिस्टर फरा। अब आलमीन का मतलब है ना जहानों का, तो ये जी कैसे सिस्टर। पता चलेगा कि जहानों का है और रब्बी है? जिस तरह अब इसका मतलब आपने बताया कि रब है, तो ये है का कैसे पता चलेगा? ये इंशाल्लाह आपको आगे के पता चलेगा। वैसे रब भी जो है ना, रब जो आया था रब्बिल आलमीन, तो उसके लिए मेरा ये 2 क्लासों के बाद रब के इंशाल्लाह पढ़ेंगे। रब क्या है? मेरा रब क्या आएगा ना, ठीक है ये ये जो है ना ये समझ कैसे आएगी कि ये है या का है, या ये इस तरह इसकी समझ मतलब तर्जमे की नहीं आ रही। ये तो सिस्टर कन्वर्सेशन होती है ना, जब आप किसी चीज को पढ़ लेते हैं। जैसे हमने लिखा हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक फिल्म में हम पढ़ेंगे ग्रामर, तो ये तो ऑटोमेटिक आपको आगे आगे जाके ना सारा कुछ आता है का मतलब बीच में नहीं होगा, ठीक है। ये अभी नेक्स्ट क्लासेस में इंशाल्लाह आपको पता चलता जाएगा। अच्छा, जी सिस्टर बुशरा। जी अस्सलाम वालेकुम सर। ये असल में मैं ये पूछना चाह रही थी कि अल्हम्द आपने कहा इसमें तारीफ भी है और शुक्र भी, तो ये इसके मायने भी शुक्र के उसमें आते हैं जी जी, या सिर्फ दोनों तारीफ के उसमें आते हैं? क्योंकि अक्सर जगह जो हम पढ़ते हैं तिलावत के बाद मायने, तो उसमें सब तारीफें ही लिखा होता है ज्यादातर जगह। लेकिन ना जब हम कहते हैं ना कि शुक्र अदा करें, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें, जब हम किसी से कह रहे थे ना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, तो उसमें क्या कह रहे थे? अल्हम्दुलिल्लाह ही कह रहे थे ना कि अल्लाह का शुक्र है, ठीक है जी। ये दोनों मीनिंग्स में ही कंसिडर होता है, डिफरेंट उसके अंदर चल रहा था, लेकिन अल्हम्दु के 2 मायने ही हैं, तारीफ और शुक्र। आपने अच्छा उसकी अल्लाह की तारीफ भी है और उसमें शुक्र भी है, ठीक है। ये आगे आ सही। जाके आपको थोड़ा सा इंशाल्लाह मजीद इसमें पता चलता जाएगा आपको, ठीक है जी। नेक्स्ट इंशाल्लाह इसका हम चलते हैं ग्रामर में। ग्रामर के बाद फिर आपके आंसर क्वेश्चन इंशाल्लाह हम ले लेंगे। जी आपको पता है 12(2)B इसका ना इंशाल्लाह हम ग्रामर पढ़ेंगे, और ग्रामर बेहतरीन आसान तरीके से। जी अब हैंड रेज जो किया हुआ इंशाल्लाह आफ्टर क्लास हम लेंगे। तो आपने इंशाल्लाह पिछला सबक क्विज कर लिया होगा। इसी होप के साथ हम इंशाल्लाह आगे चलते हैं। पिछला जो हम सबक पढ़ चुके हैं उनको थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं, एक तो उसके अंदर से हम क्वेश्चन ले लेते हैं। जी ये हमने पढ़े थे, हुआ हम अंता अना अंतुम नाहनु, ये टोटल 6 अल्फाज पढ़े थे हमने। ये तकरीबन कुरान पाक के अंदर कितनी मरतबा है? जी चैट बॉक्स में लिखिए तकरीबन। जी माशाल्लाह जी, हसन अब्दुल्ला, शेर, कुरान तुनैन। जी माशाल्लाह डी जी 1300, ये तकरीबन 1295 अल्फाज थे, लेकिन ये राउंड करें तो तकरीबन 1300 बन जाते हैं। ये जब तकरीबन की बात आ रही है तो उसको थोड़ा सा राउंड में इसमें कर लिया करें। अना, अना की जमा। जी
انا اپنی طرف اشارہ ہوتا ہے تو زیادہ ہوں گے تو پھر کیا ہوں گے نحنو، انا نحنو، ٹھیک ہے جی. جس کا واحد بتائیں جی. نحنو کا ابھی آیا ہے یہ تو جی جزاک اللہ، سب ٹھیک لکھ لیں. جی چلیں اب چیٹ باکس کو تھوڑا سا رک جائیں. اچھا آج ہم جو گرامر میں پڑھیں گے وہ کیا جی، اسم پڑھیں گے مسلم، مومن، مشرک، کافر، صالح وغیرہ. ٹھیک ہے جی. تو آپ کو پتہ ہے ہم ٹی پی آئی کا استعمال کرتی ہیں. پورے ایک باڈی پورا انسان بنا ہوا تھا، اس کے اندر سے دیکھیں سارا آپ کو بتایا ہوا ہے کہ کہاں سے آپ نے سننا ہے، کہاں سے آپ نے دیکھنا ہے، کہاں سے سوچنا ہے، کہاں سے بولنا ہے، کہاں سے آپ نے بتانا ہے، دل سے کرنا ہے اور مل کر کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اب اس کو آپ اپنے ہینڈ کو تھوڑا سا فری کر لیں اور میرے ساتھ پریکٹس کیجئے. ٹی پی آئی ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. پھر ایک دفعہ کرتا ہوں. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. اچھا مل کر تو آپ لوگ ماشاءاللہ کر رہے ہیں. جو ہماری سسٹرز ہیں وہ کافی مل کر کر رہی ہیں، ان کا وہ ایک ٹیم گروپ بنا ہوا ہے اس میں کر رہی ہیں. میں کوشش کر رہا ہوں کہ بردرز کا بھی کروا لوں. جو لوگ اس ٹیم گروپ میں نہیں ہیں وہ اس کو جوائن کر لیں. اس کے اندر کافی ہماری سسٹرز جو ہیں ایکٹیویٹی کر رہی ہیں، تو وہ آفٹر کلاس بھی انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. جی کون اس کو ریوائز کرنا چاہے گا؟ جی بردر احمد، بردر احمد انمیوٹ کریں آپ. بردر محمد احمد، اگر آپ اس کو ریوائز کریں. جی بردر محمد احمد. جی السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور مل کر کیجئے. جی جزاک اللہ. جی سسٹر سائمہ رضوان. سائمہ رضوان اپنے آپ کو انمیوٹ کیجئے. سسٹر سائمہ. دیکھیے، سوچیے، بولے، بتائے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. جزاک اللہ. جی سسٹر کامی خان، بردر کامی خان. سنیے، دیکھیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. جی سوچیے آپ بیچ میں سے میرا خیال چھوڑ گئے ہیں شاید. چلیں کوئی بات نہیں. جی سسٹر میرب. جی بیٹا سسٹر میرب. جی سنیے، دیکھیے، سوچے، بولے، بتائے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. جی جزاک اللہ. جی چلیں اب نیکسٹ چلتے ہیں. نیکسٹ آپ سے آگے کراتے ہیں. اب تھوڑا سا اعادہ کر لیتے ہیں. پچھلا ہم تھوڑا سا اس کو لے جاتے ہیں. یہ آج آپ لوگوں نے بہت اچھا ریوائز کروایا، ہماری سسٹر نے بہت اچھا ریوائز کروایا. اب یہ دیکھیں یہ الفاظ تقریباً 1300 بار 1295 بار آئے ہیں. ایک دفعہ میں کرواتا ہوں، پھر 2 دفعہ آپ لوگوں سے کروائیں گے. ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحن. جی یہ لوور اینڈ کا لیا کریں. بردر توحید. جی بردر توحید. آپ کی آواز نہیں آ رہی. جی بولیں، آپ نے انمیوٹ کر لیے. توحید فضل. توحید. چلے کرن امجد. سسٹر نے میرا خیال ہے ہماری. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہوا، وہ، ہم، وہ سب، انتا، آپ، انا، میں، انتم، آپ سب، نحنو، ہم سب. جزاک اللہ. سسٹر قرۃ العین. السلام علیکم. وعلیکم بسم السلام. اللہ الرحمن الرحیم. وہ ہم، وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. جی بردر محمد افضل. ہوا، وہ، ہم، وہ سب، انت، آپ، انا، میں، انتم،
आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह। जी ब्रदर निसार आपसे नेक्स्ट करवाते हैं जी। ठीक है जी, ये हमने आंसर क्वेश्चन किए थे, मैं एक दफा इसको करवाया था। मन हुआ वो कौन है, हुआ मुस्लिम। मन हुम वो सब कौन है, हम मुस्लिमून। मन अंता आप कौन है, तो आपने वो अपनी तरफ इशारा करना, अना मुस्लिम मैं मुसलमान हूँ। मन अंतुम, अब मैं सामने बैठे पूछ रहा हूँ आप सब कौन है, तो आप सब क्या कहेंगे, नहनु मुस्लिमून हम सब मुसलमान हैं। जी ब्रदर किधर चले गए अभी, ब्रदर निसार से क्या थे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मन हुआ वो कौन है, हुआ मुस्लिम वो मुसलमान है। जी जी बोले चलें। मन हुम वो सब कौन है, हुम मुस्लिमून वो सब मुसलमान है। मन अंता आप कौन है, अना मुस्लिम मैं मुस्लिम हूँ। मन अंतुम आप सब कौन है, नहनु मुस्लिमून हम सब मुसलमान हैं। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर नाइला रऊफ और ये रईबा सैयद, आप दोनों अनम्यूट करें। मन हुआ, एक मिनट सिस्टर, ये राइबा सैयद, रबिया सैयद आप भी अनम्यूट करें। एक सवाल करें दूसरा जवाब दे, लेकिन आपको पता चलेगा कैसे कन्वर्सेशन होती है। एक सवाल करें, मन हुआ, दूसरा जवाब दे। मन हुआ, हुआ मुस्लिम, मन हुम, हम मुस्लिमून, मन अंता, अना मुस्लिम, मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून। जज़ाकल्लाह। अब देखें ना, पता चल गया ना, जब आपने किसी से सवाल करना है तो दूसरे ने क्या जवाब देना है। जब आपने हुआ का कहना है तो हुआ का जवाब भी होगा। अब आप पूछ रही हैं मन हुआ, कोई एक पूछता है वो कौन है, तो वो क्या जवाब देगा, हुआ मुस्लिम वो तो मुसलमान है। मन हुम वो सब कौन है, अरे आप नीचे कर लिया मन, जब आप सामने वाले से पूछते हैं मन अंता आप अरे कौन ये है, मैंने नीचे कर लिया हाथ। अना मुस्लिम। ठीक है जी। अब नेक्स्ट हम चलते हैं इसमें आज का लेसन। पहले हम वो पिछला रिवाइज ही कर रहे थे, अब आज का क्या है हमारा, आज हमने क्या पढ़ना है। ठीक है जी, आज के सबक में इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे अल्फाज, यानी कलमे की कितनी किस्में हैं, 3, या आपने याद रखने, इसम फेल हर्फ। इसम दूसरी क्या है फेल, और तीसरी क्या है हर्फ। इसम फेल हर्फ। इसम क्या होता है, किसी का नाम, जैसे किताब, मक्का, या सिर्फ मुस्लिम, मोमिन। अब इसकी निशानी है वो इंशाल्लाह आज हम इसको सारा कर लेंगे, फिर ये मैं बताता हूँ। फेल इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे, हरूफ भी आगे पढ़ेंगे। अब ये क्या है, इसम है किताब, कोई भी किताब, जैसे मेरे पास ये जो हम पढ़ रहे हैं इसी की किताब है किताब। अब इसको अरबी में क्या कहेंगे, किताबुन। क्या कहेंगे, किताबुन। अब ये आम और खास जो मेरे ब्रदर भाई पूछ रहे थे, खास क्या चीज होती है, आम क्या चीज होती है, उसका मैं जिक्र करूँ। किताब क्या है, एक आम किताब है, हम कह देते हैं अबुक, एक किताब। तो अरबी में क्या कहेंगे, किताबुन। किताबुन। हाँ जी, किताबुन उसको क्या कहेंगे, वो क्या होगी, एक किताब। अब अगर इसको मैं थोड़ा सा इसके साथ लगा दूं अल, तो वो क्या हो जाएगा, खास किताब की बात होगी। जैसे इंग्लिश में हम दा या दी लगा देते हैं, खास करना हो तो शुरू में इसम के क्या लगाएंगे, अल, शुरू में क्या लगा देंगे हम, अल। जैसे अल किताबु, अल किताबु, इन दोनों का। अच्छा, अब एक चीज यहाँ पे आपने जहन के अंदर रखनी है कि जब किसी चीज के साथ उसके साथ आप अल लगा देंगे तो उसके एंड में 2 पेश, 2 जबर, 2 जेर होंगी, तो वो सिंगल रह जाएगी। ये चीज आपने जहन में रखनी है। जैसे नीचे लिखा हुआ है दाबुक, अगर आप कहेंगे ना अल किताबुन, तो बन जाएगा दाबुक। दा और आ भी ये इस तरह नहीं होगा। जब अल लग जाएगा तो एंड के अंदर एक पेश होगी, एक जबर होगी, या एक जेर होगी। ये आपने अपने जहन के अंदर रखना है। नीचे लिखा भी याद रखिए, जब सामने अल आए तो एक पेश गिर जाता है, यानी कि अल किताबुन की बजाय क्या हो जाएगा, अल किताबु। जैसे अंग्रेजी में हम कहते हैं दा बुक नहीं कह सकते। ठीक है जी, ये आपने जहन के अंदर रखना है। अब ये देखें, मुख्तलिफ को हमने खास बना दिया। जैसे मुस्लिमुन, अल मुस्लिमून, मोमिनुन, अल मोमिनू, सालिहुन, अस्सालिहु, काफिरुन, अल काफिरु, मुशरिकुन, अल मुशरिक।
ठीक है जी। अब इसको प्रैक्टिस कर लें। जी सिस्टर नादिया अशरफ दोनों पढ़े, मुस्लिमुन अल मुस्लिम दोनों। जी सिस्टर नादिया अशरफ। सिस्टर नादिया आपकी आवाज नहीं आ रही। जी सिस्टर नादिया नहीं बात करनी। मोहम्मद अनीस, ब्रदर मोहम्मद अनीस। मुस्लिमुन अल मुस्लिमुन, मोमिनुन अल मोमिनुन, सालिहुन अल सालिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिक। जज़ाकल्लाह जी। जी ब्रदर मोहम्मद अफजल, आप एक दफा रिवाइज कर दें। मुस्लिमुन अल मुस्लिम, मोमिनुन अल मोमिन, सालिहुन अस सालिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिकु। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर मलीहा आप भी करवा दें। जी सिस्टर मलीहा अनम्यूट करें। नहीं कर रही है, इसमें टाइम थोड़ा होता है। जी सिस्टर नुसरत परवीन। मुस्लिमुन अल मुस्लिमु, मोमिनुन अल मोमिनु, सालिहुन अल सालिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिकु। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर नुसरत आप भी करवा लें। जी सिस्टर नुसरत मेरी आवाज आ रही है? नहीं आ रही। आगे सिस्टर गुल हैं। जी आपके बच्चों की आवाज आ रही है, आपकी आवाज नहीं आ रही, बोलें। नहीं तो हम आगे मुस्लिमुन चलते अल मुस्लिम, मुमिनुन अल मुमिनु, सालिहुन अस सालिहु, काफिरुन मुशरिकुन अल मुशरिकु। जी जज़ाकल्लाह। समझ आ गई ना? अब आगे हम बता देते हैं, इसके अंदर बाज दफा एंड में हरकत भी नहीं होती, यानी मुस्लिमुन की बजाय मुस्लिम, मोमिनुन की बजाय मोमिन, सालेहुन की बजाय साले, काफिर उनकी बजाय काफिर, मुशरिक उनकी बजाय मुशरिक। ये भी थोड़ा सा आपने ज़हन में रखना है। कल को ये ना कहे जी कि आपने हमें बताया नहीं था कि इस तरह भी होते हैं। ठीक है जी। इसम की ये मिसाल है, इसम को ये ज़हन में आपने रख लेना है कि एंड के अंदर बाज दफा कोई हरकत भी नहीं होती। ठीक है, उसको आपने दो पेश भी कह सकते हैं, दो ज़बर दो ज़ेर भी हो जाती है। इंशाल्लाह आगे जाके आप चल के पढ़ेंगे तो देख लेंगे। ठीक है जी। यहाँ पे लिखा हुआ मुस्लिमुन भी कह सकते हैं, आप इसको मुस्लिम भी कह सकते हैं, मोमिनुन मोमिन, सालेहुन सालेह, काफिरुन काफिर, मुशरिकुन मुशरिक। ठीक है जी। अब हमने जमा बनानी। अब थोड़ी सी यहाँ पे तवज्जो दें तो इंशाल्लाह आपको जमा भी आज हम बनाना इसका सिखा देंगे, लेकिन आपने थोड़ी सी कंसल्टेशन रखनी है। ठीक है, बाद में आपने नहीं कहना जी हमें समझ नहीं आई। अब आपने क्या करना, जमा बनाने का एक तरीका है। जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं एस या ई एस का इजाफा कर, लेकिन वो एक रूल नहीं है, वो रूल भी आ जाते हैं। लेकिन वो रूल आप याद रखें, एस या ई एस का इजाफा करना है तो आपने इसके साथ क्या करना है, वाव नून लगाना है, या नून लगाना है, वाव नून लगाना है, या नून लगाना है। वाव नून कहाँ लगाना है, या नून कहाँ लगाना है, ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए एंड में दो पेश है, मुस्लिमुन, मुस्लिमुन से बनेगा मुस्लिमून, मुस्लिमून या मुस्लिमूना। जहाँ पे दो पेश आ रही है उसके साथ वाव नून लगेगा। जहाँ पे दो जबर या दो जेर होंगी तो या नून लग जाएगा। जैसे मुस्लिमन, मुस्लिमिन, तो इसकी जमा क्या होगी, मुस्लिमीना। दो पेश होंगी तो क्या होगा, मुस्लिमूना, दो जबर दो जेर, मुस्लिमीन। मुश्किल तो नहीं है कोई है? ठीक है, इसको हम प्रैक्टिस के लिए जैसे मुस्लिम का है तो मुस्लिमून या मुस्लिमीन भी कह सकते हैं, एंड वाली जबर जेर भी नहीं पढ़ते बाज दफा। ठीक है जी। जी अब इसको मुस्लिम, चले मैं एक दफा रिवाइज करता हूँ फिर आप करवा दीजिए। जैसे मुस्लिम, मुस्लिमूना मुस्लिमीना, मोमिन, मोमिनीना मोमिनीना, साले, सालेहूना सालेहीना, काफिर, काफिरूना काफिरीना, मुशरिक, मुशरिकूना मुशरिकीना। ठीक है जी। जी सिस्टर नुसरत परवीन फतेह करवा लिया शायद आपने। चले सिस्टर नुसरत आप करवा लें, 3 लोगों से हम करवा लेते हैं, और जो करवा ले उसको हैंड लो कर ले ताकि बाकियों को मौका मिले। जी सिस्टर नुसरत परवीन आप अनम्यूट करें।
मुस्लिम मुस्लिमूना मुस्लिमीना, मोमिन मोमिनूना मोमिनीना, साले सालेहूना सालेहीना, काफिर काफिरूना काफिरीना, मुशरिक मुशरिकूना मुशरिकीना। सिस्टर गुल जी, सिस्टर गुल مؤمن مؤمنون مؤمنين صالح صالحون صالحين كافر كافرون كافرين مشرك مشركون مشركين. जी, जज़ाकल्लाह जी। जी, तौहीद फजल आपने करवाना है, करवा लें, आपने अनम्यूट किया हुआ है। तौहीद फजल, आपकी आवाज ही नहीं आ रही। अब देखिए हम, जी ब्रदर मोहम्मद अफजल, जी मेरे भाई, जी ब्रदर मोहम्मद अफजल अनम्यूट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम मुस्लिमूना मुस्लिमीन, मोमिन मोमिनूना मोमिनीन, सालिह सालिहूना सालिहीन, काफिर काफिरूना काफिरीन, मुशरिक मुशरिकूना मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर अस्मा बतूल आप भी करवा लें। मुस्लिम मुस्लिमून मुस्लिमीन, मुअमिन मुअमिनून मुअमिनीन, सालिह सालिहून सालिहीन, काफिर काफिरून काफिरीन, मुशरिक मुशरिकून मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह बेटा। जी सिस्टर आयशा। मुस्लिम मुस्लिमून मुस्लिमीन, मोमिन मोमिनून मोमिनीन, साले सालिहून सालिहीन, काफिर काफिरून काफिरीन, मुशरिक मुशरिकून मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह जी सिस्टर, जज़ाकल्लाह जी। अच्छा, अब हम दोबारा मैं रिपीट कर दूं, शुरू में अल लगेगा तो खास हो जाएगी। ठीक है जी, दो पेश दो जबर दो जेर रहेंगी तो एक पेश एक जबर एक जेर रह जाएगी। ठीक होगा जी। एक तो रूल कायदा ये हमने पढ़ लिया। दूसरा हमने पढ़ा है जी, इसको वाव नून या यून या नून के साथ हमने इसकी क्या बनानी है, जमा बनानी है। ठीक है जी, ये दो रूल हमने इसको पढ़ लिए हैं। ठीक है, अब इसको दोबारा से जो है इसका रिवाइज देखते हैं। शुरू में क्या होगा जी, अल, ये जो रेड है ये वाला अल लगा हुआ है, तो अल में क्या हो गया, एक पेश रहेगी। अब इसकी हमने आपको निशानी बतानी है कि जब ये वर्ड इस तरह के आपको नजर आए तो आपने आंखें बंद करके कह देना है कि ये क्या है, इसम है। आंखें बंद करके क्या कहना है आपने कि ये इसम है। ये अब इंशाल्लाह कल से हम प्रैक्टिस करेंगे, जब साथ साथ कुरान पाक की आयत पढ़ रहे हैं हम आपसे पूछेंगे कि ये क्या है, इसम है। तो जब फेल हम पढ़ लेंगे, हरफ पढ़ लेंगे, साथ साथ उसकी भी प्रैक्टिस करेंगे। शुरू में क्या होगा, अल होगा, अल तो क्या होगा, इसम होगा। आखिर के अंदर अगर आपको दो पेश दो जबर दो जेर, आखिर में आपको दो पेश दो जबर दो जेर नजर आ रही होंगी तो वो भी इसम होगा। वाव नून या अलिफ ता, ठीक है, ये वाला भी हम इंशाल्लाह आपको बता देंगे। तो क्या होगा, वाव नून या नून अलिफ ता ये क्या होंगे, जमा होंगे, तो ये भी क्या होंगे, इसम होंगे। एक निशानी अल, दो जबर दो पेश दो जेर, इसम, वाव नून या नून अलिफ ता इसम। ये इसम की निशानियां हैं, ये आपने अपने जहन में रखनी है। कोई मुश्किल नहीं है, कोई वो नहीं है। ये देखिए थोड़ी सी निशानी है, ये हम तकरीबन हर स्लाइड के अंदर आपको साथ साथ दिखाते जाएंगे कि जी ये हमने पढ़ा है, ये नहीं पढ़ा। अब चैट बॉक्स में आप थोड़ा सा लिखें कि जो अभी हमने रिवाइज किया है तो आपको कितना समझ आ गया। एक किताब की अरबी क्या होगी, एक किताब। जी जज़ाकल्लाह जी। सभी लोग लिख रहे हैं, मेरे पास नाम पढ़ने बड़े मुश्किल हो जाते हैं, इतनी स्पीड से नाम चल रहे हैं माशाल्लाह। तो आपको इसका मतलब समझ आ गया, किताबुन। ठीक है जी। अब आगे वालिल काफिरीन, ली का हमने मतलब पढ़ा हुआ है। और काफिरों के लिए ये पूरा लिखने का सिस्टम मेरा जरूरत नहीं है, बस ए बी सी आप इसमें लिखिए, ए बी सी। जब आपको चॉइस दी हुई तो आपने ए बी सी लिखना है, पूरा लिखने की जरूरत ही नहीं है, ताकि आप स्पीड से लिखिए। वाना मुस्लिम, वाना मुस्लिम,
اور میں ایک مسلمان ہوں. جی اور میں ایک مسلمان ہوں. جزاک اللہ جی. جی یہ دیکھیں اسم کی علامات واحد کے لیے جب ہم سنگل کی بات کرتے ہیں تو اس میں کیا ہوگا؟ شروع میں آل ہے کا دو زبر دو پیش نہیں آئیں گے کیا؟ ٹھیک ہے، ال بھی آئے گا، دو زبر دو زیر دو پیش بھی آئیں گے. یہ واحد کی نشانی ہے. ال بھی آ سکتا ہے، دو زبر دو پیش بھی آ سکتی ہے. جی اب جمع کی بتائیں. ڈی. جی سسٹر فرا حسن ماشاءاللہ میں اس کی بڑی اسپیڈ سے لکھ دیں گے. ڈی واو نون یا نون، جیسے اس میں نے ایس ایس بتایا تھا. اچھا اب ہم نے وہ پہلا کل ہم نے جی لاسٹ ہم نے پڑھا تھا، اس کے اندر ہم نے یہ دیکھیں پڑھا تھا ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. تو ایک کے ساتھ ہم نے سنگل لگایا تھا، ہم کے ساتھ جمع لگائی تھی. ٹھیک ہے، یہ سلائڈ دکھانے کا مقصد ہے کہ مسلمون وہ سب مسلمان ہیں. انت مسلم، ذرا مائک کو ذرا میوٹ رکھا کریں، بچے آپ کے اوپر پیچھے سے بولی جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ہوا مسلم یہ جو ہم نے پیچھے پڑھا تھا، ہوا ہم انتا انا انتم نحنو کے ساتھ یہ ہم نے لگائے تھے. تو اس کے اندر آپ دیکھیں ہوا مسلم وہ ایک مسلمان ہے، ہم مسلمون تو یہ ہم نے اس کے ساتھ جمع لگا دیا تھا. انتا مسلم ایک کی بات ہو رہی ہے کہ آپ مسلمان ہیں، تو انا مسلم تب بھی سنگل کی بات ہو رہی ہے. انتم زیادہ کی بات ہو رہی ہے تو مسلمون، اور نحنو جب ہم کہتے ہیں ہماری اپنی طرف ہے تو زیادہ ہوں تب بھی یہ مسلمون ہوگا. ٹھیک ہے جی. اب تھوڑی سی یہاں پہ عربی بول چال، ایک نیا لفظ ہم سیکھیں گے، دو حل. جہاں پہ حل آئے گا تو سوالیہ کے لیے گا کیا. میں آپ سے پوچھتا ہوں حل فلاں، تو آپ کا مطلب کیا ہوگا؟ کیا. آ کا مطلب ہی ہم نے پڑھا تھا کیا، تو نام کا مطلب ہاں. جب آپ نے جواب دینا ہے ہاں کے اندر تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ نام. حل کا مطلب کیا، نام کا مطلب ہاں جی، جی ہاں. ٹھیک ہے جی. اب میں آپ پوچھتا ہوں حل ہوا مسلم، کیا وہ مسلمان ہے؟ تو آپ نے کہنا نام ہوا مسلم، جی ہاں وہ مسلمان ہے. حل ہم مسلمون، کیا وہ سب مسلمان ہیں؟ نام ہم مسلمون، جی ہاں ہاں وہ سب مسلمان ہیں. حل انت مسلم، کیا مسلم ہے؟ تو آپ نے کہنا نام انا مسلم، جی ہاں مسلم. حل انتم مسلمون، کیا آپ سب مسلمان ہیں؟ تو آپ نے کہنا نام مسلمون. جی جی سسٹر سائمہ اینڈ مسز احمد دونوں انمیوٹ کریں، ایک سوال کر لیں، جواب کر لیں، کنورسیشن کر لیں. جی سسٹر سائمہ اور مسز احمد. سسٹر جی السلام علیکم. سسٹر سائمہ آپ بھی انمیوٹ کریں، نہیں کرتی تو کرن امجد آپ کر لیں. سسٹر کرن یہ ایک سوال کرے. سسٹر مسز احمد آپ سوال کر لیں. حل ہوا مسلم، حل ہوا مسلم، نعم هو مسلم، حل مسلمون، نعم هم مسلمون، حل انت مسلم، نعم أنا مسلم، حل انتم مسلمون، نعم نحن مسلمون. جزاک اللہ. جی سسٹر نگت اور نصرت آپ دونوں بھی کر لیں. سسٹر نگت حل ہوا مسلم، نام ہوا مسلم، حل ہم مسلمون، نام ہم مسلمون، حل انت مسلم، نام انا مسلم، حل انتم مسلمون، نام نحن مسلمون. جزاک اللہ. آپ لوگوں سے کروانے کا پرپز یہ ہے کہ جب دو لوگ کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں کنورسیشن آ جاتی ہے، ایک دوسرے سے بات چیت ہو جاتی ہے. تو اس طریقے سے آپ نے بات چیت کرنی ہے نا. جب آپ کے سامنے کوئی بیٹھا ہوگا ہاں جی اب یہ آگے آتا ہے، ہاں خیریت، اگلے والے دیکھتے ہیں سلائڈ تو اس میں آپ کو اور زیادہ انٹرسٹنگ آ جائے گی. ٹھیک ہے جی. اب کوئی سامنے بیٹھا ہے، آپ اس کو کہتے ہیں حل انت بخیر، کیا کہے گا؟ نام انا بخیر، الحمدللہ، کیا آپ خیریت سے ہیں؟ وہ کیا کہتا ہے؟ نام ہاں جی ہاں، انا بخیر جی میں خیریت سے ہوں، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہے. حل انت بخیر، انا، نام انا بخیر، الحمدللہ. الحمدللہ کہنا بھی تھوڑا سا اچھا لگتا ہے. اگر آپ کچھ زیادہ لوگ بیٹھے ہیں، آپ آ کے پوچھتے ہیں حل انتم بخیر، تو کیا کہتے ہیں؟ نام نحن بخیر، جی ہاں ہم سب خیریت سے ہیں، الحمدللہ کہ اللہ کا شکر ہے. جی سسٹر نصرت کروا چکی ہیں. سسٹر انم اور سسٹر عائشہ
सिस्टर अनम। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। हल अंता बिखैर। नाम अना बिखैरी अल्हम्दुलिल्लाह। हल अंतुम बिखैर। नाम नहनु बिखैरी अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर अस्मा और सिस्टर तौहीद अफजल, ये इनका मसला ही होता है। आप दोनों भी कर लें, फिर हम फिनिश करते हैं क्लास। देखिए ना, ये हल खैरियत अंता बिखैर। हल अंता बिखैर। ये सिस्टर हैं, भाई हैं हमारे, तौहीद इनकी आवाज ही नहीं आ रही। जी सिस्टर मुना रिजवान। जी। हल हल अंता बखैर। नाम अना बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। हल अंतुम बखैर। नाम नहनु बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। अब दूसरी सिस्टर पूछे, दूसरा जवाब देना। आपस में एक ने पूछा, दूसरे भी पूछ ले। सिस्टर मुना और सिस्टर अस्मा। हल अंता जी, बिखैर। नाम अना बखैर अल्हम्दुलिल्लाह। हल अंतुम बिखैर। नाम नहनु बखैर अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह। देखिए हम खुशी हो रही है ना जब आप किसी से खैरियत पूछते हैं, किस तरीके से पूछेंगे। बहुत खुशी हो रही है। जी जी, इसे जरा जल्दी से लिखिए, हमारे पास टाइम शॉर्ट हो गया। हल हुम सालिहून, जवाब देने आपने। हुम का हुम ही होगा, ये मैं आपका हुआ का हुआ, हुम का हुम ही होगा। ठीक है जी, हुम सालिहून। अंतुम, अंतुम जब सामने करेंगे तो अपनी तरफ इशारा आ जाएगा। ठीक है, नहनु मुस्लिमून। अंता, जब आप अंता का जवाब देंगे तो फिर क्या हो जाएगा, दूसरी पलट जाएगा तो अना हो जाएगा ना। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे अरबी में जवाब देना, हल हुम मुस्लिमून। ना मुस्लिम, जब गायब की बात है तो गायब ही है। ठीक है जी। अंतुम, बस वो सब। आज का नुक्ता तालीम, या नुक्ता तालीम हर एक के बाद ये 1 मिनट का नुक्ता तालीम होता है। ये सिर्फ आपको मोटिवेशनल देनी है। ठीक है जी। अब आपने ये जो दिमाग है इसका इस्तेमाल कैसे करना है, इसको आपने खोना है, लूज करना है, या इंशाल्लाह इसको यूज करना है ना। ठीक है, इस्तेमाल करना है या इसको खोना है। यकीनन आप लोग इसको कहेंगे हमने इस्तेमाल करना है। हम लोग मुश्किल 5 to 25% इस्तेमाल करते हैं दिमाग, बाकी हमारा खाली, पोटेंशियल के एतबार से बिल्कुल खाली। ठीक है जी। आप अगर 60 बरस के, मेरी एक सिस्टर है यहाँ पे 70 ईयर्स की, मुझे कह रही थी मैं कैसे सीखूंगी, कैसे होगा, मुझे नहीं आता, ये नहीं होता। तो मैंने उनको एग्जांपल दी कि हमारी क्लास के अंदर 90 ईयर के लोग भी ये कर रहे हैं। हमारी सिस्टर नुज़रत, मैं ये नहीं करना चाह रहा, लेकिन माशाल्लाह वो भी कर रही हैं। तो आप अगर 60 बरस के भी हो जाए तो सिर्फ 3%, सिर्फ 3% खुलिए मरते हैं। और आप इससे भी ज्यादा बड़ी उम्र के हो तब भी इतने ज्यादा नहीं होते। तो अगर आप बड़ी उम्र के हैं तब भी शैतान आपको भटकने मत दीजिएगा कि इस उम्र में आपने सीखना है। छोड़ो, 60 बरस के हो गए, 70 के हो गए, अब आपने क्या सीखना है। तो काइंडली याद रखिए 97% दिमाग आपका भी बाकी है। शैतान को नजदीक मत आने दीजिएगा। तो इसकी क्या वर्जिश क्या है, दिमाग की वर्जिश को जितना इस्तेमाल करेंगे, जितना ज्यादा पढ़ेंगे, उतना ही आपका ये माइंड इंशाल्लाह ज्यादा चलेगा। ज्यादा जरूरी ज्यादा उम्र वालों के लिए, वरना आपके खुलिये मरने लगेंगे। क्यों ना कुरान के लिए खास रहमत के साथ आप इसको यूज कीजिए, अपना जबरदस्त दिमाग इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको कोई ये कहे ना कुन ज़हन, तो आप कबूल नहीं कीजिएगा। क्यों? वो शैतान। फिर आपको शैतान क्यों सुनते हैं। कुरान आपके लिए मुश्किल है, ये भी मुश्किल ख्याल ज़हन में आए तो आऊज़ु बिल्लाह पढ़िए और शुरू हो जाइए। फिर तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमने सबक 2 के ख़त्म होने पर 27 अल्फाज सीखे जो कुरान पाक के अंदर 8638 बार आए। अल्हम्दुलिल्लाह। 7 होमवर्क हम बार बार कहते हैं, 2 तिलावत के, 2 देख के पढ़ लें, 2 वैसे पढ़ लें। बुक फर्क बुक शीट इसको सारी को आप कर लें। ठीक है जी। इसको इसकी जो वीडियो देखें, साथी से बातें करें। आप मुंतखब किया गया अल्लाह ने कुरान को सीखने के लिए, आप इस पे इंतखाब को क्या करें, नजरअंदाज मत कीजिए। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह कुरान को समझने में हमारी मदद फरमा। ये जो है इसको आपने क्या करना, सीखा है तो दूसरों को आपने बताना है। जितना आप सीख चुके हैं उतना बता दिए, अपने फैमिली को, अपने भाई बहन, जिसको जो आपके प्यारे उनको जरूर बताइए। इसका इंशाल्लाह फायदा आपको भी होगा। जब आप इसको सीख जाएंगे
تو پھر آپ ہمارے ساتھ جس طرح ہماری سسٹر نے آج ریویژن کروائی ہے تو آپ بھی ہماری اس کے ساتھ ریویژن کروائیے گا تاکہ آپ کو مزید اس کی پریکٹس ہو جائے. تو پھر اس کے بعد آپ اس کو ٹریننگ ملے گی, آپ باقاعدہ اس کو پڑھانا شروع کر دیے. تو اسی کے ساتھ ہی اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.